जरा गौर फरमाइएगा, कादियानियों का एक अकीदा है जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ये लिख दिया कि उनका अकीदा क्या है। ये है ये बहुत कम लोगों को मालूम है। कादियानियों से आप बात करेंगे, कादियानी कहें, कानों को हाथ लगाएंगे कि हमारा तो ये अकीदा ही नहीं है। लेकिन आपके प्रोग्राम की वसातत से ये मैं अर्ज करता हूँ, 35 साल मुझे हो गए हैं इस महाज पे काम करते हुए। माशाअल्लाह। अब मैं जो आपको बात बताने लगा हूँ, मैं अल्लाह का शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने मेरी बात की तस्दीक की। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें अपने में उनके ये पूरे अकायद लिख दिए। क्या कादियानी कहते हैं, जरा गौर से सुनिएगा, कादियानी कहते हैं इस दुनिया में उनका अकीदा है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से लेके नीचे तक। अगर किसी ने किताबें नहीं मिर्जा कादियानी की पढ़ी, हमारा कसूर नहीं है। अगर कोई आदमी यहाँ पे आके वायलेशन करता है ट्रैफिक की, उसका चलान होता है तो वो कहता है जी मैं तो गांव से आया, मुझे नहीं पता। नहीं, अगर आप इग्नोरेंस आया तो चलान होगा। कादियानी के अकीदा ये है जो सुप्रीम कोर्ट ने भी लिखा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की किताबों में, एक गलती का ज़ाला, हकीकतुल वही, अंजाम आतम, ये सब में मौजूद है। उन्होंने कहा 2 मोहम्मद इस दुनिया में आने थे। ये कादियानी अकीदा है, 2 मोहम्मद इस दुनिया में आने और दोनों आ गए। नंबर 1 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का मुकरमा, मदीना तैयबा वाले, ठीक। दूसरा मोहम्मद नौज़ बिल्लाह मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की शक्ल में, वही सीरत, वही सूरत, वही कुरान, वही उनकी बातें लेके दोबारा कादियान में आए हैं। वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं। आप मुझे बताएं, ये मिर्जा कादियानी ने जो कहा कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसका बेटा मिर्जा बशीर अहमद अहमद अपनी किताब कलमतुल फसल में ये लिखता है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नकल किया कि साहब अल्लाह ताला ने वादा किया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हम आपको दोबारा कादियान में नाज़िल करेंगे। अब जब कोई कादियानी कलमा पढ़ता है, अगर कोई कादियानी अजान देता है, उसमें लफ्ज मोहम्मद, वो मोहम्मद से मुराद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लेते हैं। इसके मुताबिक दिन क्या होता है, आपकी सुप्रीम कोर्ट ने और जस्टिस खलील और रहमान खान साहब ने हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज हुआ था इसमें, उन्होंने कहा कि अगर कोई कादियानी शायर इस्लामी इस्तेमाल करे, इंशाअल्लाह माशाअल्लाह अपने आप को मुसलमान कहे, कोई ऐसी, उस पे 298C ताजीरात पाकिस्तान, उस पे लगेगी 298C, 3 साल कैद। लेकिन अगर कोई कादियानी लफ्ज मोहम्मद इस्तेमाल करता है, कलमा पढ़ता है कादियानी, सुप्रीम कोर्ट कहती है 298C नहीं लगेगी, 298C नहीं लगेगी, 295C लगेगी, जिसकी सजा सजाए मौत है। क्यों? वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे हैं। तो ये कादियानी बहुत सारे अपने घर के बाहर लिखा होता कलमा, उनको वो कहते हैं कि हम मोहम्मद, तो ये तौहीन रसालत है ना, ये तो धोखा देते हैं। आखिरी बात सुन लीजिए, मेरे पास ये कादियानियों का कुरान है, ये कादियानियों की वेबसाइट पे मौजूद है। इसका 4था एडिशन है। ये है कादियानियों का। कादियानी कहते हैं, इस किताब में लिखा है कादी मिर्जा बशीर ने कि 1857 की जंगे आजादी में कुरान मजीद अल्लाह ताला ने उठा लिया था, अब दोबारा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पे नाज़िल हुआ है। इस कुरान की मिर्जा बशीरुद्दीन दूसरा खलीफा, उसने अपने सालाना जलसे में ये ऐलान किया कि हर कादियानी पे लाजम है इसकी तलावत करें। लफ्ज़ तलावत जी, तलावत वही मतलब जो आपकी समझते हैं उसकी होती है। इसमें क्या लिखा है, हसास क्यों है? अब मुझे बता, हम हसास क्यों हैं? इसमें लिखा है कि मैं आपसे पूछता हूं, आप बाहर जाएं, किसी भी जो अनपढ़ आदमी है, मिसाल के तौर पे कोई रेडी में फ्रूट बेच रहा है, जिसको कुछ नहीं पता, नमाज नहीं पढ़ता, रोजा नहीं रखता, हज नहीं करता, ज़कात नहीं देता, आम मुसलमान है, आप उससे पूछो बेटा बात सुनो, रहमतुल्लिल आलमीन कौन है? वो कहेगा कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कादियानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कहता है वमा अरसलना का इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन, आज के बाद मैं हूं। इन्ना आतैना कल कौसर अपने पे नाज़िल की, व रफ़अना लका ज़िक्रक वो हैं, व दुहा वल लैलि इज़ा सजा वो कहते हैं मुझ पे नाज़िल हुई है। वमा अताकुमुर रसूल फख़ुज़ वो कहते हैं। किस किस का रोना रोएंगे जब कादियानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मोहम्मद, ये क्या है ये देखिए, इसके बिल्कुल स्टार्ट में ये लिखा हुआ है वही मुकद्दस, तज़किरा वही मुकद्दस।
جب مرزا غلام احمد قادیانی کو محمد رسول اللہ کہہ کے آپ لٹریچر تقسیم کریں گے، آپ مجھے بتائیں اس قادیانی کی جان، یہ سپریم کورٹ نے کہا کہ اور سنو تم کیا کر رہے ہو، ایک طرف حدیث ہے، یہ اس میں لکھا، اس میں حدیث ہے کہ ذرا پڑھیے گا حدیث، آپ پڑھیے گا، لا یؤمن حتی اکون احب الیہ من والدہ والناس اجمعین، یہ حدیث نقل کی سپریم کورٹ کے 5 ججوں نے، نقل کرنے کے بعد کہا کہ ایک مسلمان کا ایمان مکمل ہی نہیں ہوتا، انکمپلیٹ ہے، اگر وہ نبی علیہ السلام سے زیادہ محبت نہیں کرتا، اپنی والدہ سے، والد سے، بیٹی سے، سب سے زیادہ محبت نبی پاس کرے گا۔ دوسری طرف تم مرزا غلام احمد قادیانی کو محمد رسول اللہ کہتے ہو، بتاؤ تمہارے ساتھ وہ کیا حشر کرے گا؟ اگر تمہیں مارے تو پورے ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہو جائے گی، تم کیوں انسان نہیں بنتے؟ پھر انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کا ایک مرید، ایک مجلس ہو رہی تھی، مرید آیا قاضی اکبر، ان کا شاعر تھا، نعوذ باللہ میرے منہ میں خاک، اس کو حضرت حسان بن ثابت کا درجہ دیتے ہیں کہ وہ آیا، اس نے فریم کرایا ہوا تھا اپنی نظم، وہ روزنامہ الفضل میں شائع ہوئی، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں وہ نظم لکھی ہوئی ہے۔ وہ نظم کیا ہے ذرا سنیے، 2 اشعار سنیے۔ اس پہ مرزا غلام احمد قادیانی کو، اپنے مرید کو تھپڑ مارنا چاہیے تھا، اس کو منع کرنا چاہیے تھا، اس کو روکنا چاہیے تھا، بجائے یہ کہنے کے اس نے کہا جزاک اللہ، یہ لے گیا اندر ڈرائنگ روم میں لے جا کے اپنے وہ نمایاں جگہ پہ وہ فریم لگایا۔ سپریم کورٹ نے وہ 2 شعر سنے، کیا شعر ہے اس سے پوری مجلس میں پڑھے، محمد پھر اتر آئے ہیں، ونس اگین محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں، اور آگے سے بڑھ کر ہے اپنی شان میں، محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل، یا نعوذ باللہ پہلے انکمپلیٹ ہے، محمد دیکھنے ہو جس نے اکمل، اشارہ کیا کہ غلام احمد کو دیکھے قادیان میں، یہ اشار موجود ہے، 295 سی لگے گی، یہ ہے دھوکہ دہی کی اس سے بڑی مثال نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے لیے وہی نام استعمال کر لیں۔ یہ جو مرزا قادیانی، ایک سیکنڈ، مرزا قادیانی کی بیوی کو ام المومنین، مرزا قادیانی کے دوستوں کو صحابہ کرام، مرزا قادیانی کو صلی اللہ علیہ وسلم، مرزے کی باتوں کو حدیث، مرزے کی کتاب کو قرآن مجید، مرزے کے شہر کو قادیان کو مکہ، ربوہ کو مدینہ، آپ مجھے بتائیں ہم کہاں جائیں؟ سب سے پہلے مرزا غلام احمد قادیانی نے مسیح موعود عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا۔ اس میں ایک جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا تھا بڑی دلچسپ آپ کے نالج کے لیے، وہ یہ کہ مرزا غلام احمد قادیانی سے پوچھا گیا کہ صاحب آپ عیسیٰ کس طرح ہیں؟ جس عیسیٰ نے آنا ہے ان کا نام تو عیسیٰ ہے، آپ کا نام مرزا غلام احمد ہے، جنہوں نے آنا ہے وہ بغیر باپ کے خدا کی قدرت سے پیدا ہوئے، آپ کے والد صاحب کا نام غلام مرتضیٰ ہے، جنہوں نے آنا ہے ان کی والدہ کا نام مریم ہے، آپ کی والدہ کا نام چراغ بی بی ہے، تو آپ کی تو نشانی پوری نہیں ہے، تو آپ کس طرح ہیں؟ تو مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی کتاب کشتی نوح، جو ان کا روحانی خزائن کا والیوم نمبر 19 ہے، اس کا صفحہ نمبر 51، یہ 51 صفحہ تمام قادیانیوں کے لیے، دنیا کے تمام، مزے کی بات یہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پوری دنیا میں ہم ترجمہ کر رہے ہیں، ہم تبلیغ کر رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم 100 زبانوں میں قرآن مجید سب کچھ کریں، آپ مرزا غلام احمد قادیانی کی کسی بھی کتاب کا انگلش میں ترجمہ نہیں ہے۔ بھئی آپ تو چلے گئے ہیں یورپ میں، وہ تو انگلش سمجھتے، آپ ان کی کتابوں کا ترجمہ کیوں نہیں کرتے؟ میں نے یہ پیشگوئی کی تھی کہ اگر یہ قادیانی کشتی نوح کا صرف ترجمہ کروا دیں، چھوٹی سی کتاب ہے، ڈاکٹر عبدالسلام، ایم محمد، سر ظفر اللہ، بڑے لوگ کیوں نہیں ترجمہ کرتے؟ اب سنیے دا کوٹیشن، اس میں کیا مرزا قادیانی سے پوچھا گیا صاحب آپ عیسیٰ کس طرح ہیں؟ اتنا مضحکیز، اتنا سٹوپڈ جواب دیا کہ آدمی حیرت کے سمندر میں ڈوب جاتا ہے، اور قادیانی اس کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، لیکن ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ وہ کہتا ہے نعوذ باللہ میرے منہ میں خاک، عیسیٰ کس طرح ہیں؟ یہ مرزا غلام احمد قادیانی 51 پیج پہ کشتی نوح والیوم نمبر 19 پہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ انٹرکورس کیا، جس کے نتیجے میں پریگننٹ ہوا، 10 منتھ میری پریگننسی رہی، آفٹر 10 منتھ مجھے درد ذیل ہوئی، اور آفٹر 10 منتھ میں ڈیلیوری ہوئی، میرے میں سے میں نکلا، میں عیسیٰ علیہ السلام ہوں۔ استغفر اللہ۔ یہ آج بھی آپ دیکھنے جا کے، یہ آج بھی موبائل کھولیں، گوگل پہ جائیں، ان کی ویب سائٹ پہ جائیں،